अस्सलाम वालेकुम। दुनिया व्लॉग के साथ मैं हूं अंजुम फारूक। इन दिनों पूरा पाकिस्तान सोगवार है, हर आंख अश्कबार है। जिससे बात करें वो दुखी है। उसकी वजह यह है कि यूनान के करीब सैकड़ों पाकिस्तानी कश्ती में डूब गए हैं। ये वाक़या क्यों पेश आया, इसका ज़िम्मेदार कौन है? क्या इसकी ज़िम्मेदार हुकूमत है जो इंसानी स्मगलिंग को होने देती है? क्या इसका ज़िम्मेदार वो ख़ुद है जो गैर कानूनी तौर पर यूरोप जा रहा था? क्या इसके ज़िम्मेदार उसके घर वाले हैं या ये मुआशरा ही पूरा ज़िम्मेदार है? अगर हमें इस इशू को समझना है ना, तो हमें थोड़ा सा जज्बात के ऊपर कंट्रोल करना होगा। ये इशू इतना गंभीर नहीं है कि इसको समझा ना जा सके, मगर थोड़ा सा न्यूट्रल होके, थोड़ा सा गैर जज्बाती होके हमें सोचना पड़ेगा कि ये पाकिस्तान की जो जग हंसाई हुई है, जो पाकिस्तानी सैकड़ों पाकिस्तानी जान से गए हैं, ये इशू है क्या और ये कब से हो रहा है पाकिस्तान के अंदर। इसको अगर हमें समझना है तो थोड़ा सा हमें पीछे जाना पड़ेगा, अयूब खान के दौर पे जाना पड़ेगा। जब तरबेला डैम और मंगला डैम बन रहे थे तो उस वक़्त जो है ना, वहाँ पे जो उसके मुतासरीन थे उनको यूरोप शिफ्ट किया, इंग्लैंड शिफ्ट किया गया था। उनको वीज़े दिए गए थे। पूरा शहर, मीरपुर शहर पूरा जो है ना इंग्लैंड शिफ्ट हो गया था। और जब उन्होंने वहाँ पे पैसे कमाए और उन्होंने अपने घर वालों को वापस भेजे, वहाँ पे खुशहाली आ गई। जब वो पैसा भेजेंगे, पीछे पैसा पाउंड भेजेंगे और खुशहाली आएगी, बड़े बड़े घर बनेंगे, गाड़ियाँ बनेंगी, और उनके जो पीछे लवाहकीन हैं वो अयाशी करेंगे, वो कारोबार करेंगे, वो गाड़ियों में घूमेंगे, तो जाहिर है उससे फिर पूरे इलाके के अंदर ना एक फ़िज़ा बदल जाती है। साथ वाले शहर वाले भी देखते हैं कि इधर क्या हो रहा है। फिर ये जो रुझान है बढ़ता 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 गुजरात में आया, गुजरात से झेलम गया, जो झेलम से मंडी बावलदीन गया, गुजरांवाला आया, हाफजाबाद गया। तो ये जो पूरी पट्टी है ना जीटी रोड की, इसके अंदर बहुत ज़्यादा रुझान है बाहर जाने का। यहाँ हर बंदा बाहर जाने की तगोदो के अंदर है। पढ़े पढ़े लिखे लोग जो है ना वो बाहर जाते हैं। वो क्या करते हैं? जिनके पास कुछ ज़मीनें थी, किसी के 5 एकड़ थे, किसी का 2 एकड़ थे, उसने बेचे, वीज़ा लगवाया, वो बाहर चला गया। इंग्लैंड में जितनी थी स्पेस, उसके बाद उन्होंने यूरोप जाना शुरू कर दिया। ये वाले सारे लोग यूरोप जाते हैं, इंग्लैंड जाते हैं, अमेरिका जाते हैं, ये मिडिल ईस्ट नहीं जाते। उसकी वजह यह है कि मिडिल ईस्ट के अंदर ज़ाहिर काम करना पड़ता है, वहाँ मेहनत ज़्यादा है, वहाँ मौसम बहुत सख्त है। मगर ये लोग, क्योंकि इनकी फैमिली का कोई ना कोई मेंबर, आप चले जाएँ गुजरांवाला से शुरू हों, आप इस्लामाबाद तक, पिंडी तक चले जाएँ, लेफ़्ट राइट पे आपको पूरी खुशहाली नज़र आएगी। इतनी खुशहाली है पाकिस्तान के आप किसी और इलाके के अंदर नहीं आए। छोटे छोटे देहात हैं, वहाँ बड़ी बड़ी कोठियाँ बनी हुई हैं, बड़े बड़े घर हैं, अंदर लैंड क्रूज़रें खड़ी हुई हैं, मगर लोग पता करें तो ये कौन है? यहाँ जी एक बाबा जी रहते हैं, उनके बच्चे बाहर होते हैं। यहाँ जी एक अम्मा जी रहती हैं, उनके बच्चे बाहर होते हैं। तो एक रुझान बन गया, देखा देखी लोगों ने जाना शुरू कर दिया। तो यही वजह है, फिर जो लीगल जा सकते थे वो लीगल जाते हैं, जो लीगल नहीं जा सकते फिर इस इलाके के अंदर कहते हैं जी डंकी लगाना है, इलीगल तरीके से जाते हैं। और ये जो नहीं हो सकता वो फिर डंकी लगा के जाते हैं यूरोप। फिर जो इंसानी स्मगलिंग करते हैं उसका कारोबार भी चमकना शुरू कर गया। जब लोग उनके पास जाएंगे तो वो गैर कानूनी, फिर इंटरनेशनली गैर कानूनी काम बहुत ज़्यादा होते हैं। इंटरनेशनल इंसानी स्मगलिंग भी होती है, इंसानी ट्रैफिकिंग भी होती है। तो उसके अंदर ज़ाहिर है पूरा इंटरनेशनल एक नेटवर्क होता है। फिर उससे मिलते मिलते पाकिस्तानी जाना शुरू हो गए। अब जो पाकिस्तानी जाते हैं ना, वो डंकी लगाते हैं। वो 3 तरह के रास्ते हैं, कराची से ताफ्तान, ताफ्तान से ईरान, ईरान से टर्की और फिर आगे यूरोप। फिर कराची से लसबेला और वहाँ से जो बॉर्डर है ईरान का, वहाँ से क्रॉस करके फिर टर्की, टर्की से फिर यूरोप, लीबिया वगैरह से होते हुए फिर यूरोप चले जाते हैं। और तीसरा रास्ता कोयटा है, कोयटा से फिर ये ईरान के बॉर्डर क्रॉस करते है यही। और बहुत तंग रास्ता है। अब पहाड़ों के ऊपर से गुजरना पड़ता है, पहाड़ों में 3-3 दिन, 4-4 दिन, 5-5 दिन पैदल चलना पड़ता है। इनको छुपना पड़ता है, ये कंटेनर्स के अंदर छुप रहे होते हैं। 2-3 साल पहले वाक़या हुआ था तो 50 के करीब पाकिस्तानी कंटेनर के अंदर दम घुटने से फौत हो गए थे। हम रो सकते हैं इस पे ऊपर, मगर ये रुझान जो है क्यों बन रहा है, ये इसका ताल्लुक मेरा नहीं कहता कि गुर्बत से है। गुर्बत तो पूरे पाकिस्तान में है। बलूचिस्तान में बहुत गुर्बत है, साउथ पंजाब में बहुत गुर्बत है, इंटीरियर सिंध में बहुत, पंजाब के दूसरे जो देही इलाके हैं वहाँ गुर्बत है, शहरों में गुर्बत है, लाहौर में गुर्बत है। गुर्बत कहाँ नहीं है, मगर ये लोग ही क्यों जाते हैं? क्योंकि वहाँ पर रुझान है। मेरे साथ वाले ने, वो गरीब था, उसने कोठी बना ली उसके घर में, वो आ गया कि उसकी सोर्स क्या है जी, बाहर
یورپ کے اندر ہے، انگلینڈ کے اندر ہے، امریکہ کے اندر ہے، تو میرے اندر بھی خواہش پیدا ہوئی، میں نے دیکھا دیکھی میں نے بھی شروع کر دیا۔ یہ پوری سوسائٹی ذمہ دار ہے، مہنگائی کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ یہ اگر مہنگائی کا تعلق ہو تو پورے پاکستانی جائیں، یہ صرف 5-6 اضلاع کے لوگ کیوں جائیں؟ میرے ایک دوست تھے، وہ میرے ساتھ میرے کلاس فیلو تھے جب ہم ماسٹرز کر رہے تھے، تو انہوں نے ہماری یونیورسٹی میں پڑھتے تھے، تو وہ گجرات سے تعلق تھا۔ وہ کہتا تھا میں نے جانا ہی یورپ ہے۔ میں کہتا تھا ٹھیک ہے چلے جانا۔ وہ کہتا تھا اگر میں لیگل طریقے سے نہیں بھی گیا تو میں انلیگل طریقے سے بھی جاؤں گا، ڈنکی لگاؤں گا۔ وہاں لوگ خوش ہوتے ہیں، کہتے ہیں جی ڈنکی لگانے جا رہے ہیں۔ تو یہ رجحان ہے جس کی وجہ سے یہ انہوں نے بھی ڈنکی لگائی۔ اور یہ کوئی غریب لوگ نہیں ہوتے، ان کے بعضوں کے تو بھائی گئے ہوتے ہیں، دو بھائی گئے ہوتے ہیں، تیسرے کا لیگل رستے سے کام نہیں بن رہا، وہ لیگل جانا شروع چاہتا ہے، وہ بھی چاہتا ہے میں بھی جا کے پیسے کماؤں، آسان رستہ لگتا ہے ان کو۔ اگر یہ رجحان پاکستان میں، اور یہ پاکستان کی حکومتوں کو پتہ ہے، یہ آج سے نہیں ہو رہا، یہ 25-30 سال سے 40 سال سے رجحان ہے، مگر حکومت کنٹرول ہی نہیں کر رہی۔ یہاں پہ انسانی اسمگلنگ کے دفتر کھلے ہوئے ہیں، اور ہزاروں لوگ پاکستانی ہر سال اسی طریقے سے جاتے ہیں، مگر حکومتیں کسی کی بھی ہوں، نون لیگ کی گورنمنٹ ہو، پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہو، پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہو، یا کوئی کسی ڈکٹیٹر کی گورنمنٹ ہو، کوئی راستہ نہیں روکتا ان کا۔ یہ چاہ رہے ہیں تو جاتے ہیں، یہ ان کو روک ہی نہیں پا رہے۔ پاکستان میں ہیومن ٹریفکنگ کا بہت کام ہے، لوگوں کو لے جایا جاتا ہے، زبردستی اغوا کر کے لے جایا جاتا ہے، مڈل ایسٹ لے کے جاتے ہیں، وہاں ان کے اعضاء بیچے جاتے ہیں، یہاں پاکستان سے خرید کے لے کے جاتے ہیں لوگوں کو، مگر اس کو بھی کوئی نہیں روکنے والا۔ ہم مہنگائی کا رونا روتے ہیں، رو لیں، ٹھیک ہے اچھی بات ہے، مہنگائی کیا کسی کو کرمنل بنا دیتی ہے؟ یہ کرمنل ہے، ایکٹیویٹی ہے، باہر جانا انلیگل۔ صرف آپ پاکستان کا قانون نہیں توڑ رہے، آپ نے ایران کا قانون بھی توڑا، آپ نے ٹرکی کا قانون بھی توڑا، آپ نے لیبیا کا قانون بھی توڑا، آپ نے یونان کا قانون توڑا، آپ نے اٹلی کا قانون توڑا۔ پورا انٹرنیشنل بارڈر ہے جو سمندر کے اندر، سمندر کی حدود کے 50-60 کلومیٹر بعد جائیں تو انٹرنیشنل بارڈر شروع ہو جاتا ہے، تو ظاہر ہے وہیں سے جاتے ہیں، پھر وہاں کے لوگ بھی ملے ہوتے ہیں۔ تو بڑا افسوسناک واقعہ ہوا ہے یہ، اس کے اوپر جتنی گھٹن محسوس ہو رہی ہے، جتنا دکھ ہو رہا ہے، جتنی تکلیف ہو رہی ہے، اس کا اندازہ میں آپ کو لفظوں میں بیان نہیں کر سکتا، مگر یہ ایک حقیقت ہے، اسے ہمیں سمجھنا ہوگا۔ اگر ہمیں اس سے نکلنا ہے تو ہمیں یہ سوچنا ہوگا کہ میں کیا کما سکتا ہوں، میری کتنی اہلیت ہے، میری کتنی صلاحیت ہے۔ پاکستان کے اندر بھی لوگ 50-50 لاکھ روپے سیلری لیتے ہیں، کروڑ روپے سیلری لیتے ہیں، وہ اپنی قابلیت پہ لیتے ہیں۔ آپ بھی قابل بنیں، خدا را غیر قانونی کام مت کریں۔ اگر غیر قانونی کام کریں گے تو پھر ایسے ہی ہوتا ہے۔ اتنا افسوسناک واقعہ ہے جس کے اندر گارڈین کی رپورٹ ہے، ہمارا پاسپورٹ کی عزت کیا ہے؟ گارڈین کی رپورٹ ہے، برطانوی ادارہ ہے، کہ پاکستانیوں کو سب سے نیچے رکھا ہوا تھا، ان کے ساتھ غیر انسانی سلوک کیا جا رہا تھا، اور باقی جو نیشنز کے لوگ تھے ان کو اوپر رکھا ہوا تھا۔ کچھ دم گھٹنے سے بھی مرے ہیں، جب وہ کشتی خراب ہو گئی ہے، اس کے اندر سینکڑوں لوگ تھے، دم گھٹنے سے بھی لوگ مرے ہیں، جب وہ اوپر آتے تھے تو ان کو مارا جاتا تھا۔ ایف آئی اے کی رپورٹ ہے کہ صرف 2017 کے اندر 6700 لوگ جو ہے پاکستان سے غیر قانونی طور پہ گئے ہیں۔ ہر سال ایسے جاتے ہیں، جو باہر سے ڈپورٹ ہو کے آتے ہیں لوگ، ان کو دیکھیں وہ کتنا ٹرینڈ ہے، ہزاروں میں ہیں، 10,000 15,000 ہر سال لوگ باہر سے اسی طرح ہی آتے ہیں، وہ انلیگل گئے ہوتے ہیں پاکستان کے اندر۔ جو ہیومن ٹریفکنگ ہے اس کا کاروبار اس سے بھی مکروہ ہے۔ میں آپ کو بتاؤں کہ ہیومن رائٹ واچ کی رپورٹ ہے 3 لاکھ جو ہے نا لوگ پاکستان سے ہمیں سمگلنگ ہوتی ہے۔ ہمارے پاس قانون موجود ہے، پاکستان پینل کوڈ کا جو سیکشن 371 ہے اور 371A اور 371B ہے، اس کے اندر ساری سزائیں لکھی ہوئی ہیں، مگر اس کے اوپر عمل درآمد نہیں ہوتا۔ لوگ پکڑے جاتے ہیں، ایف آئی اے کارروائی بھی کرتی ہے، سینکڑوں لوگ پکڑے گئے ہیں، مگر ان کا نیٹ ورک ختم نہیں ہوتا۔ جب تک یہ نیٹ ورک ختم نہیں ہوگا تو یہ ڈنکی لگانے کا رجحان ختم نہیں ہوگا۔ ہمیں اپنے گریبان میں جھانکنا چاہیے کہ ہم اپنے ملک کے ساتھ کیا کر رہے ہیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔